बच्चेदानी के अंदर बनने वाली रसोलियाँ जिन्हें फाइब्रॉइड कहा जाता है, बाज़ औक़ात बांझपन की वजह बनती हैं, बाज़ औक़ात हमल होता है और बार-बार हमल ज़ाया हो जाता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको गाइड करूँगी कि कौन-सी रसोलियाँ हैं जो आपकी बांझपन की वजह बन सकती हैं या जिनको बांझपन के इलाज से पहले रिमूव करना, उसको ट्रीट करना ज़रूरी है, या जिनके मिसकैरेजेस हो रहे हैं उसमें इनका क्या रोल है और इनको किस तरह से ट्रीट किया जाता है, इस बारे में मैं डिटेल से आपको गाइड करूँगी। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर सबाहत ख़ान है। मैं डॉक्टर्स हॉस्पिटल और उमर हॉस्पिटल जौहर टाउन लाहौर में एज़ कंसल्टेंट गायनेकोलॉजिस्ट एंड आईवीएफ स्पेशलिस्ट प्रैक्टिस करती हूँ। मेरे क्लिनिक में बहुत से पेशेंट्स आते हैं जिसमें कुछ इनफर्टिलिटी के पेशेंट्स होते हैं, कुछ पेशेंट्स प्रेगनेंसी वाले होते हैं, कुछ गायनी के प्रॉब्लम्स के साथ होते हैं। तो उनमें मुख्तलिफ मसाइल होते हैं जिसकी वजह से वो प्रॉब्लम फेस कर रहे होते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं एक कॉमन प्रॉब्लम जो मैंने देखी है, जो हामला ख़वातीन में भी पाई गई है, जो ऐसी ख़वातीन में जिनमें बांझपन होता है उनमें भी पाई गई है, और इसके अलावा भी फ़ीमेल के हेल्थ इश्यूज़ होते हैं, ब्लीडिंग, इरेगुलर ब्लीडिंग्स के प्रॉब्लम होते हैं, तो उनमें भी ये प्रॉब्लम पाई गई है। तो मैंने सोचा कि आज की वीडियो में मैं इस बारे में गाइड करूँ। वो है बच्चेदानी के अंदर बनने वाली रसोलियाँ या फाइब्रॉइड्स। अब फाइब्रॉइड्स क्योंकि हेल्थ के लिए भी प्रॉब्लम कर सकते हैं अगर आपको उसकी वजह से हैवी ब्लीडिंग होती है, या आपको पेन रहता है, आपको पीरियड्स के दौरान में स्पॉटिंग होती है, या अगर साइज़ उसका बड़ा हो जाता है और उसकी वजह से प्रेशर इफ़ेक्ट्स आना शुरू हो जाते हैं, जैसे कब्ज़ का मसला हो जाता है, यूरिन बार बार आता है, पेट फूलना, पेट में दर्द होना, इस तरह की अलामात आना शुरू हो जाती हैं, तो ख़वातीन की हेल्थ इफ़ेक्ट होती है। लेकिन सबसे बड़ा चैलेंज तब होता है कि या तो हमल हो नहीं रहा, यानी फर्टिलिटी में प्रॉब्लम आ रहा होता है, या फिर हमल हो रहा है और फिर बार बार ज़ाया हो रहा है, बार बार ज़ाया हो रहा है। तो ऐसे केसेस में जब पेशेंट्स हमारे पास आते हैं तो हम उनकी अल्ट्रासाउंड करवाते हैं। अल्ट्रासाउंड पे हमें पता चलता है कि बच्चेदानी के अंदर प्रॉब्लम क्या है जिसकी वजह से ख़वातीन में हमल ठहर नहीं रहा, या फिर हमल ठहरने के बाद आगे चल नहीं रहा। तो उसमें एक जो कॉमन प्रॉब्लम देखी गई है वो बच्चेदानी की रसोलियाँ हैं। अब उसमें हर रसोली में इस वीडियो में बताना चाहूँगी कि हर रसोली इनफर्टिलिटी का बायस नहीं हो सकती, हर रसोली आपके बार बार मिसकैरेज होने का बायस नहीं हो सकती। ऐसी रसोलियाँ जो बच्चेदानी की अंदर की तरफ हों, जिन्हें हम सब म्यूकोज़ल फाइब्रॉइड्स कहते हैं, जो आपके बच्चेदानी के अंदर की कैविटी, जो अंदर की जो स्पेस होती है बच्चेदानी की, उसको अफेक्ट करती है। वो एक वजह हो सकती है बांझपन की कि आपका हमल वहाँ पे ठहरता और फाइब्रॉइड के ऊपर अटैच होता हो और फिर वो मिसकैरेज पे एंड अप हो जाता हो, या फिर ठहरता ही ना हो उसकी वजह से। या फिर ये है कि आपका हमल ठहर गया लेकिन बच्चेदानी के अंदर क्योंकि वो फाइब्रॉइड या रसोली अंदर की तरफ बहुत ज़्यादा हुई हुई है और उसने ज़्यादा जगह घेरी हुई है और प्रेगनेंसी को ग्रो करने की जगह नहीं मिलती, जिसकी वजह से मिसकैरेज हो जाता है। तो इन फाइब्रॉइड्स को हम सब म्यूकोज़ल फाइब्रॉइड्स कहते हैं। इनकी वजह से आपको ब्लीडिंग भी ज़्यादा हो सकती है, माहवारी के दौरान स्पॉटिंग भी हो सकती है और ये पेनफुल भी हो सकते हैं। सब म्यूकोज़ल फाइब्रॉइड, चाहे छोटा सा भी फाइब्रॉइड हो, वो आपकी बच्चेदानी के अंदर की स्पेस को ऑक्यूपाई करता है और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो ऐसे फाइब्रॉइड्स को ट्रीट करना ज़रूरी है जब भी आप किसी बांझपन के इलाज के लिए जाएँ, जब भी आप रिकरेंट मिसकैरेजेस यानी बार-बार आपके मिसकैरेजेस हो उसके इलाज के लिए जाएँ, तो सब म्यूकोज़ल फाइब्रॉइड अगर हो आपकी बच्चेदानी के अंदर तो उसको ट्रीट करना ज़रूरी है। दूसरे नंबर पर ऐसे फाइब्रॉइड्स जो बच्चेदानी की दीवार के अंदर होते हैं, उन्हें हम कहते हैं इंट्राम्यूरल फाइब्रॉइड्स। बाज़ औक़ात ये फाइब्रॉइड छोटे-छोटे होते हैं, बाज़ औक़ात ये लीमू के साइज़ के होते हैं, बाज़ औक़ात किन्नू के साइज़ के होते हैं और बाज़ औक़ात वाटरमेलन साइज़, तरबूज के साइज़ के होते हैं, तो बड़े-बड़े फाइब्रॉइड्स होते हैं। तो अगर छोटे फाइब्रॉइड्स हों, बच्चेदानी की दीवार में हों, जो कि अंदर से बच्चेदानी की स्पेस को डिस्टर्ब ना कर रहे हों, यानी वहाँ पे कोई आपकी प्रेगनेंसी ठहरे तो उसको उस फाइब्रॉइड की वजह से कोई प्रॉब्लम ना हो रहा हो, तो उनको हम कोई ट्रीट नहीं करते और उनको ऐसे ही रहने देते हैं, क्योंकि खामखा की अगर हम सर्जरीज़ करेंगे, यूट्रस के ऊपर कट लगाएंगे, तो उससे भी यूट्रस यानी आपकी बच्चेदानी कमज़ोर हो सकती है। तो अगर ये फाइब्रॉइड साइज़ में बड़े हो जाते हैं, बाज़ औक़ात ये जो बच्चेदानी की दीवार के अंदर फाइब्रॉइड्स होते हैं, ये बाहर की तरफ ग्रो करना शुरू कर देते हैं। तो ऐसे फाइब्रॉइड्स को हम छोड़ देते हैं, आमतौर पे इनको ट्रीट नहीं करते। अगर ये अंदर की तरफ ग्रो करना शुरू कर दें, अंदर की तरफ बल्ज करें, आपकी जो बच्चेदानी के अंदर की स्पेस को ये डिस्टॉर्ट या डिस्टर्ब करें,
تو ایسی صورت میں انٹرامیورل فائبرائڈس کو ٹریٹ کیا جاتا ہے، آپریٹ کیا جاتا ہے، ان کو نکالا جاتا ہے تاکہ اندر کی اسپیس اسموتھ رہے اور اس کے بعد پھر پریگنینسی ٹھہرنے میں مطلب سکسیس ہو یا آپ کی فرٹیلیٹی کا جو ایشو ہے وہ اس سے ریزالو ہو۔ جو فائبرائڈس باہر کی طرف ہوتے ہیں بچے دانے کے، چاہے وہ سائز میں چھوٹے ہوں چاہے وہ بڑے ہوں، عام طور پہ وہ آپ کی فرٹیلیٹی کو افیکٹ نہیں کر رہے ہوتے، لیکن اگر سائز میں بڑے فائبرائڈس ہوں اور باہر کی طرف جیسے بچے دانے کی دیوار کی باہر کی طرف سے وہ بلج کر رہے ہوں، تو ایسے فائبرائڈس اگر سائز میں بڑے ہو جاتے ہیں اور آپ کو حمل ہوتا ہے تو حمل کے دوران آپ کو پرابلم ہو سکتا ہے، حمل کے دوران آپ کو پین ہو سکتا ہے، اس کا سائز بڑھ سکتا ہے جس سے آپ کو پرابلم ہو سکتا ہے، تو بڑے سائز کے فائبرائڈس کو ریموو کرنا ضروری ہے۔ لیکن اگر چھوٹے فائبرائڈس ہیں تو عام طور پہ ہم ان کے لیے سرجری بالکل بھی ایڈوائز نہیں کرتے۔ ہاں البتہ کوئی فائبرائڈ بچے دانے کی باہر کی سائڈ پہ ہو، بچے دانے کی ٹیوب کے قریب ہو، اس پہ پریشر ڈال رہی ہو کہ جس کی وجہ سے پریگننسی ہونا ممکن نہ ہو رہا ہو، تو ایسی صورت میں ان فائبرائڈس کو ریموو کرنا بھی ہم ایڈوائز کرتے ہیں۔ اب جب ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ خواتین کو پتہ ہی نہ چلتا ہو، سمٹمس ہی کوئی نہ ہو، لیکن جب ہم الٹرا ساؤنڈ کریں تو یہ فائبرائڈس ہمیں ملیں اور ہم اس کو پھر ٹریٹ کریں۔ لیکن ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ خواتین علامات کے ساتھ آتی ہیں، پیٹ میں درد کی علامات، پیریڈز ہیوی آنا، بہت زیادہ ماہواری آنا، خون پڑنا، irregular بلیڈنگ، آگے پیچھے سائیکل کے دوران آپ کو خون کے داغ لگنا، ہیوی بلیڈنگ ہونا، یا بلیڈنگ ہوتا ہے تو 10-12 دن بلیڈنگ ہوتی رہتی ہے، رکتی نہیں ہے، تو ایسے کیسز میں ان کو ٹریٹ کرنا ضروری ہے۔ اس کے علاوہ ایسا بھی دیکھا گیا کہ کچھ خواتین میں فائبرائڈ بچے دانے کے منہ کے اوپر ہوتا ہے بالکل، یعنی سروکس، ہم اسے سروائکل فائبرائڈ کہتے ہیں، جہاں سے بچے دانے کے اندر سپرم داخل ہوتے ہیں، وہاں پہ داخلے کی جگہ پہ وہ جو راستہ ہے وہاں پہ فائبرائڈ ہوتے ہیں جو کہ رکاوٹ بن سکتے ہیں کہ سپرمز بچے دانے کے اندر نہ جائیں۔ تو ایسی صورت میں بھی ان کو بعض کیسز میں ٹریٹ کرنا ضروری ہوتا ہے، لیکن اگر سرجری کی جائے اس میں رسک ہوتا ہے کہ بلیڈنگ ایسے فائبرائڈ سے زیادہ ہو سکتی ہے۔ تو جب بھی آپ کو یہ پرابلم ہو، آپ کی گائنیکولوجسٹ پہلے آپ کو انویسٹیگیٹ کریں گی، اور انویسٹیگیشن کے لیے مختلف ٹیسٹ ہیں جو آپ کے کیے جاتے ہیں۔ سب سے پہلے تو آپ کا الٹرا ساؤنڈ کیا جاتا ہے جس میں فائبرائڈ کا سائز دیکھا جاتا ہے، اس کی پوزیشن دیکھی جاتی ہے کہ کہاں پہ اندر کی طرف ہے، درمیان میں ہے، باہر کی طرف ہے، ایگزیکٹلی کہاں ہے، اور کیا وہ آپ کی بچے دانی کو ڈسٹرب کر رہا ہے اندر سے کہ نہیں، کہ حمل ٹھہرنے میں کوئی دشواری تو نہیں ہوگی اس میں، تاکہ فیصلہ کیا جائے کہ اس کا علاج کیا کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ MRI بھی کیا جاتا ہے، بعض اوقات ہسٹروسیلپنجوگراف جو ٹیوب کا ٹیسٹ ہوتا ہے وہ کیا جاتا ہے، اس میں بھی پتہ چلتا ہے کہ بچے دانی کی اندر کی اسپیس ٹھیک ہے یا ان فائبرائڈ کی وجہ سے ڈسٹرب ہے، تاکہ علاج اس کے مطابق پلان کیا جائے۔ اس کے علاوہ MRI پہ بھی ڈائگنوز کیا جاتا ہے جس پہ کلیئرلی ہمیں پتہ چلتا ہے فائبرائڈ کی نوعیت کیا ہے، تاکہ ٹریٹمنٹ اس کے مطابق پلان کیا جائے۔ اب اس کو ٹریٹ کیسے کیا جاتا ہے؟ اس میں یہ ہے کہ اگر چھوٹے فائبرائڈس ہیں، سمٹمز بہت زیادہ نہیں آ رہے یا پرابلم نہیں کرے، تو ہم میڈیکلی ٹریٹ کرتے ہیں، انجیکشنز دے کے فائبرائڈ کے سائز کو شرنک کیا جاتا ہے، کچھ ٹیبلٹس دی جاتی ہیں جس سے کوشش کی جاتی ہے کہ شاید فائبرائڈ شرنک ہو۔ اس کے علاوہ سرجری گولڈ سٹینڈرڈ ہے، یعنی ہم اس فائبرائڈ کو یا رسولی کو ہم نکال ہی دیں باہر، تاکہ نہ وہاں پہ وہ ہو، نہ اس کی وجہ سے کوئی پرابلم ہو۔ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ ملٹیپل فائبرائڈز ہوتے ہیں، ایسے کیسز ہمارے لیے چیلنجنگ ہوتے ہیں کہ اب یوٹرس کو بھی نہیں ہم نے نکالنا، پریگننسی انفرٹیلیٹی کا بھی ایشو ہے، یعنی بانجھ پن کا مسئلہ ہے، لیکن دیکھیں تو جگہ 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 ملٹیپل فائبرائڈز ہوتے ہیں، یعنی بہت زیادہ فائبرائڈز ہوتے ہیں، ہم کہاں کہاں سے کاٹ کاٹ کے فائبرائڈز نکالیں تو اسے تو یوٹرس پورا چھل نہیں ہو جائے گا اور پھر حمل کرنے کے قابل ہی نہیں ہوگا۔ تو ایسے کیسز میں بعض اوقات کچھ کیسز میں جن میں مسکیریجز بھی ہو رہے ہو یا جن میں بانجھ پن کا مسئلہ ہو اور سرجری پاسبل نہ ہو، تو اس میں یوٹرائن آرٹری ایمبولائزیشن کا ایک آپشن موجود ہوتا ہے، یا میگنیٹک ریزوننس الٹرا ساؤنڈ امیجنگ کے تھرو ہم وہ بھی فائبرائڈ کو ٹریٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ مختلف ٹریٹمنٹ آپشنس موجود ہیں جس میں ہم نے یوٹرس کو بحفاظت اندر رکھنا ہوتا ہے اور فائبرائڈس کو اپنے راستے سے ہٹانا ہوتا ہے، تاکہ اگر بانجھ پن کا مسئلہ ہے تو وہ بھی سالو ہو جائے، اور اگر آپ کے حمل ٹھہر رہے ہیں اور بار بار مسکیریجز ہو رہے ہیں تو وہ مسئلہ بھی آپ کا سالو ہو جائے۔ تو جب بھی آپ کو ایسا پرابلم ہو، مستند گائنیکولوجسٹ سے کنسلٹ کیجیے تاکہ آپ کا ایک علاج پراپر کیا جائے اس کو، اور جس سے آپ کی فرٹیلیٹی پہ بھی ریسٹور ہو، یعنی آپ حمل بھی آپ کو ہو اور ایک صحت مند بچہ آپ کے پاس آئے۔